अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौजज़ात। हमारे साथ मौजूद हैं एक बार फिर दाऊद जी दाऊद एक नए वजीफ़े के साथ। आपको बताएं इस पर हम जो वजीफ़े कर रहे होते हैं, बाकी थंबनेल देख के आपको आइडिया हो गया होगा। बहुत से लोग कमेंट्स में मुझसे पूछते हैं जी कर्ज़ा बहुत है और कर्ज़ा उतारने का कोई वजीफ़ा दें जिससे हमें कर्ज़ के मैटर जो हैं वो सॉल्व हो जाएँ, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं। मैं समझता हूँ कि अब तो लोगों की तादाद बढ़ती जा रही है जो लोग कर्ज़े में डूब के कोई कारोबार स्टार्ट कर रहा है, कोई घर का मतलब खर्चा चला रहा है लेकिन कर्जा लेकर, कोई ज़मीन खरीद रहा है। हर चीज़ में कहीं ना कहीं कर्जा ही कर्जा हमारे ऊपर चढ़ा होता है और हम आहिस्ता आहिस्ता करके उसको उतार रहे होते हैं। तो नाजरीन, एक ऐसा अमल, ऐसा वजीफ़ा दाऊद जी दाऊद से आज मैं लेने लगा हूँ जिससे आपका 10 दिनों के अंदर वो कर्जा ख़त्म हो जाएगा, कोई सबब बन जाएगा। अल्लाह के पाक कलाम में इतनी बरकत है, ये वजीफ़ा आप करेंगे आपको फ़ायदा होगा। और जो पिछले जो लोगों के वजीफ़े जो लोग कर रहे हैं वो कमेंट्स भी हमें कर रहे हैं और उनको बेनिफिट भी उस वजीफ़े का मिल रहा है। तो पूछते हैं दाऊद जी दाऊद से कैसा वजीफ़ा जो 10 दिनों में आपका कर्जा उतार देगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं दाऊद भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। दाऊद भाई, लोगों पे बड़े कर्जे हैं, तो वो अमल ऐसा बताएं जो उनका चुटकी से कर्जा उतर जाए। आपका बहुत शुक्रिया। और देखें, मैं हमेशा यही कहता हूँ कि अल्लाह ताला जो है ना वो मांगने वालों को पसंद करते हैं। मांगता बंदा रहना चाहिए, हर वक्त अल्लाह ताला की ज़ात से मांगते रहना चाहिए। हम लोग अल्लाह से पैसा, अल्लाह से रिज़्क और बहुत कुछ मांगते हैं, आफ़ियत, सेहत, बहुत बहुत कुछ। शायद हम ये भी नहीं मांगते कि अल्लाह ताला हमारा ईमान सलामत रखे, अल्लाह ताला उसे मांगने वाला बनाए। मैंने अपनी ज़िंदगी में रूहानियत में एक चीज़ सीखी है, बुज़ुर्गों से सीखी है, या एक तजर्बा कह लें। कहते हैं तजर्बा जो है ना वो बड़ा अहम होता है रूहानियत में। जो लोग अल्लाह ताला से मांगते रहते हैं और उनको लत पड़ जाती है, शौक पड़ जाता है अल्लाह से मांगने का, बदरिया दुआ अमाल, यकीन जाने उनकी लॉटरी निकल जाती है। ये जो 10 दिन है या 11 दिन है, क्या 10 दिन के बाद पैसा मिल जाएगा तो क्या हमने मांगना छोड़ देना? पहले तो ये बताइए। बिल्कुल नहीं मांगना छोड़ना। अगर अल्लाह ताला, कहते हैं ना कि इंसान की एक ख्वाहिश होती है, वो ये कि अगर उसको आधी दुनिया मिल जाए तो वो ये ख्वाहिश करेगा कि मुझे और आधी दुनिया भी मिल जाए। हत्ता कि इंसान के पेट की जो आग है वो कब्र की मिट्टी से भरती है। तो इंसान के अंदर मांगने की जुस्तजू रहती भी है और रहनी भी चाहिए। हाँ, वो लोग जिनके ऊपर अल्लाह का खास करम होता है, जो अल्लाह ताला के नेक वली हैं, जिनको अल्लाह ताला ने नफ्स मुतमना, कहते हैं ना कि जो नफ्स मुतमिन हो गया और जिसको तलब नहीं रह जाती, जिसको अल्लाह का इश्क नसीब होता है, अल्लाह का दीदार, अल्लाह ताला की रहमत और बरकत, और जो मार्फत इलाही में हर वक्त गर्क रहते हैं। अच्छा, मार्फत इलाही भी जो है वो भी एक रिज़्क है, ये भी याद रखिए। ये भी एक अल्लाह ताला का ख़ास करम, ख़ास रहमत, बरकत और अल्लाह ताला की ख़ास बरकत होती है। तो वहाँ भी अल्लाह ताला जो है इंसान के ऊपर रहमतों और बरकतों के दरवाजे खोले रखते हैं। देखिए, आज का जो वजीफ़ा है वो हर किस्म की माली तरक्की के लिए है। और जाहिर बात है कि माली तरक्की होगी तो पैसा आएगा, जब पैसा आएगा तो कर्ज उतरेगा, जब कर्ज उतरेगा तो खुशहाली आएगी, जब खुशहाली आएगी तो ज़िंदगी में तब्दीलियाँ आएंगी। और अगर खुशहाली अल्लाह का जिक्र करके, अल्लाह के हबीब का जिक्र करके आती है तो इस खुशहाली को छीनने वाला कोई नहीं होता। क्योंकि फिर जब जिसको अल्लाह खुद दे दे, आप देखें, जिसको अल्लाह खुद अता करे उससे किसने छीनना? तो अबलीस का अटैक नहीं फिर आता, शैतान का अटैक नहीं आता। आपके पास कुछ नहीं है यार, लगे रहो लगे रहो। ये वो दरवाजा है, शैतान की सबसे बड़ी ख्वाहिश है कि किसी तरीके से ये जो बंदा मांगने वाला दरवाजा खटखटा रहा है ना, किसी तरीके से इंसान को रोक दे, चाहे मायूस करके। तो यकीन जाने आपने जो भी पढ़ाई करनी, जो भी जिक्र करना है, वजीफा करना है, उससे मायूस नहीं होना। क्योंकि मायूस हो गए तो फिर वो वजीफा फायदा नहीं देगा, बल्कि फिर आपको इस बात की तरफ ही लेकर जाया जाएगा, शैतान लेकर जाएगा, यार इतने वजीफे किए फायदा तो होता नहीं। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़ भी बड़ी काम करती है, बताने वाले का ऊपर बड़ा असर होता है कि ये जो बताने वाला है इसका ताल्लुक किन बुजुर्गों के साथ है, किन औलिया अल्लाह के साथ है, इसका फैज़, इसके पीछे जो है किन बुजुर्गों की निगाह है,
اس کا بھی بہت بڑا اثر ہوتا ہے، کیونکہ جو فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی، سکھائی کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی، تو فیوز و برکات بڑے اہم ہوتے ہیں جو کہ بندے کی زندگی میں بڑا اثر کرتے ہیں۔ فیض بھی ہوتا ہے، دعا بھی ہوتی ہے، اور اخلاص بھی ہوتا ہے۔ بتانے والے کا اخلاص بھی بڑا، اور پڑھنے والے کا اخلاص بھی، بتانے والے کا اخلاص بھی اور پڑھنے والے کا اخلاص بھی، اور کلام بھی، کلام کیا پڑھا جا رہا ہے۔ تو اس لیے وظیفہ ہمیشہ یقین، مصمم ارادہ کے ساتھ، اور اس کے بعد دعا، عجز و انکساری کے ساتھ پڑھنا، اپنے آپ کو سرنڈر کرنا اللہ تعالیٰ کے آگے، اللہ تعالیٰ کے حبیب کے آگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے جس طرح کا زندگی گزارنے کا وعدہ کیا تھا یا ہمارے اوپر جو ذمہ داریاں تھیں وہ ہم نہیں نبھا سکے، لیکن آپ کے در سے نہیں مانگیں گے تو کس در سے مانگیں گے؟ آپ کے در پہ نہیں جھکیں گے تو کس در پہ جھکیں گے؟ آپ عطا نہیں کریں گے تو کون عطا کرے گا؟ آپ سے بھیک مانگتے ہیں، اور رزق کی بھیک مانگتے ہیں، قرض کے اترنے کی بھیک مانگتے ہیں، اور اس خاص کلام جو کہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اس کی برکت سے بھیک مانگتے ہیں، تو یقین جانیں یہ ابھی سعید رحمۃ اللہ علیہ کی طرف کا منسوب وظیفہ، اور بہت ہی احادیث میں اس کا ذکر ہے اور بڑا زبردست ہے، آپ لوگ بھی کریے، فائدہ اٹھائیے۔ 10 دنوں کے اندر قرضہ اترے کم گا۔ از کم دیکھیں، دعویٰ جو ہوتا ہے نا، وہ دعوے صرف وہ کرتے ہیں جو شیطان کے ساتھی ہیں، لوگ دعوے کرتے ہیں، میں کہتا ہوں 10 دن کیا ہے اللہ کے آگے، یہ اللہ کے آگے اللہ 10 دنوں کا محتاج نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کن کے محتاج، بے شک جو بزرگ ہیں، جو بزرگوں کو مانتے ہیں، ان کو میں نے ایسا بھی دیکھا ہے فلک، جب ہمیں بزرگ وظیفہ یا کوئی پڑھائی بتاتے ہیں نا، تو میں اس وظیفے کی اتنی برکت دیکھتا ہوں کہ اس کے پیچھے جو مخلوق ہوتی ہے وظیفہ کرنے سے پہلے ہی آن موجود ہوتی ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں، ہماری لائن میں، بزرگی لائن میں، جو ہر بندے کی بزرگی لائن ہونی چاہیے، بلکہ ہر بندے کا تعلق اللہ سے ہونا چاہیے۔ ہم کیونکہ فقیروں کی جوتیاں اٹھاتے ہیں، بزرگوں کی بات مان کے چلتے ہیں، ان کے ساتھ چلتے ہیں، تو جب کوئی بڑا ہمیں وظیفہ بتاتا ہے تو اس وظیفے کی برکتیں پہلے شروع ہوتی ہیں، وظیفہ بعد میں آتا ہے، یاد رکھیے۔ تو یہ عطا ہے، جس نے وظیفہ کرنا ہے نا، یاد رکھنا، جس نے وظیفہ کرنا ہے، جب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا نہیں ہوگی اس نے کرنا ہی کب ہے، اور اس نے آپ کی ویڈیو دیکھنی کیسے ہے؟ جب اللہ کی طرف سے آسمانی کونسل میں منظوری ہوگی تب ہی ویڈیو دیکھے گا نا، تب ہی اللہ اس کے دل میں ڈالے گا نا کہ میری باتوں کے اثر سے کسی نے وظیفہ نہیں کرنا۔ یہ بھی یاد رکھیں، نہ آپ کی ویڈیو جس نے سننی ہے، کیا پتا وہ بندہ فائدہ اٹھا لے جس نے کبھی آپ کا چینل ہی سبسکرائب نہ کیا، اس کے فیصلے آسمانی کونسل میں اللہ کے پاس ہیں۔ وظیفہ داؤد بھائی کیا ہے؟ ہاں جی، وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں جناب، وظیفہ بہت زبردست ہے، بڑا ہی مجرب ہے، بہت سے لوگوں کی زندگیاں بدلی ہیں اس وظیفے سے، کمالات ہیں، اور یہ وظیفہ درود شریف کا وظیفہ ہے۔ اور یہ پڑھنا کیا ہے جناب، آپ کو پتہ ہے درود جو ہے، میں نے دیکھی ہیں ان لوگوں کی زندگیاں، درود نے کایا پلٹ دی ہے لوگوں کی۔ تو یہ وظیفہ ہے جناب، اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وعلی المؤمنین والمؤمنات وعلی المسلمین والمسلمات۔ دوبارہ وظیفہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بڑا ہی مجرب ہے، بڑی تحقیق کے ساتھ میں نے آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک رسولک وعلی المؤمنین والمؤمنات وعلی المسلمین والمسلمات۔ یہ وظیفہ میں بلکہ سکرین پہ بھی فلک کو کہوں گا کہ یہ چلا دے۔ اے اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو تیرے بندے اور رسول ہیں، اور تمام مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات پر بھی رحمت نازل فرما۔ یہ ہر قسم کی مالی ترقی کے لیے بہت ہی مجرب درود ہے، اور یہ فلک کہتا ہے 10 دن، میں کہتا ہوں 1 دن کے وظیفے سے بھی لوگوں کی کایا پلٹتی دیکھی ہے۔ آپ لوگ پڑھیے، صدق کے دل کے ساتھ پڑھیے۔ وظیفے کی جو ہے وہ میں پکچر جو ہے وہ فلک کو دے دوں گا، وہ انشاءاللہ آپ کی اس سکرین شاٹ پہ بھی لگا دیں گے۔ اس کا تلفظ صحیح کر کے پڑھیے گا کہ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وعلی المؤمنین والمؤمنات وعلی المسلمین والمسلمات۔ آپ ایک تسبیح ہی کریں گے تو آپ کی زبان پہ یہ وظیفہ چڑھ جائے گا، اور پھر آپ اس کو روزانہ
میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کی 313 کی تعداد بڑی زبردست نظر آتی ہے، کیونکہ جب 313 مرتبہ بتایا تو بہت سے فائدے اس کے دیکھیں، مگر کم از کم 100 مرتبہ 10 دن ضرور پڑھیں اور فائدے اٹھائیں انشاءاللہ. بہت شکریہ داؤد بھائی. ناظرین وظیفہ ضرور آپ کریے گا اور ہمیں ضرور فیڈ بیک اس کا دیجیے گا. اپنا خیال رکھیں, سبسکرائب کر لیں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.